Assalamu alaikum dear friends of class 7. Today we will solve the exercise of unit number 3 lesson number 1, the story of an invitation. So friends, first of all you have to write the words, synonyms and their Urdu meanings on your notebooks. So let's start. First word is bankrupt, financially ruined, माली तौर पर तबाह हाल यानी कि दिवालिया. जब आपके पास कोई मनी नहीं रहती, आप मकरूज होना शुरू हो जाते हैं तो उस चीज़ को दिवालिया होना कहते हैं. नेक्स्ट वर्ड इज कैरेमल, अ स्मूथ च्यूई कैंडी. सूखता है शक्कर, मीन्स के बटर या फिर मिल्क में जब शक्कर को वो पका के एक च्यूई कैंडी बनाई जाती है तो उस चीज़ को हम कैरेमल कहते हैं. कमेंसमेंट, अ सेरेमनी एट विच एकेडमिक डिग्रीज आर कन्फर्ड. एक ऐसी तकरीब जिसमें इनामात तकसीम किए जाते हैं, मीन्स के तकरीब तकसीम इनामात, जिससे कन्वोकेशन सेरेमनी भी कहते हैं. कंडेम, टू एक्सप्रेस स्ट्रॉन्ग डिसअप्रूवल ऑफ, किसी चीज़ के सख्त खिलाफ बोलना यानी कि मलामत करना, किसी चीज़ के खिलाफ बोलना. कॉर्डियल, वार्म सिंसियर, वार्म या सिंसियर मीन्स कि गर्म जोशी से. नेक्स्ट वर्ड इज ड्रजरी, टीडियसनेस मीन्स की मुशक्कत, सख्त मेहनत वाला. गिलोर, इन ग्रेट नंबर्स, बहुत ज़्यादा. मॉर्निंग, टू शो ग्राइफ फॉर द डेड, कि कोई अगर इंसान मर जाता है तो उसके लिए गमज़दा होना, तो उस चीज़ को क्या कहते हैं? सोब. सोलेमली, सीरियसली एंड सोबरली, संजीदगी से. और लास्ट वर्ड इज विस्टफुली, सैडली, उदासी से. विद जर्निंग या तड़प के साथ मीन्स कि हसरत से, किसी चीज़ की बड़ी जुस्तजू करना, हसरत से किसी चीज़ के लिए महसूस करना. Now we will solve the comprehension and the question is answered the following questions. सवालात के जवाबात दीजिए. In what respect were the two girls different from each other? किन पहलुओं से दोनों लड़कियां जो वो एक दूसरे से मुख्तलिफ थी, मीन्स कि दोनों जो लड़कियां थी वो किस तरह से एक दूसरे से डिफरेंट थी. बर्दा, कौन दोनों लड़कियां? बर्दा और ग्रेस, जो कि हॉस्टल में रूम मेट्स थी. बर्दा वॉज ब्राइट, प्रीटी एंड पॉपुलर. बर्दा जो है वो बहुत ज़हीन, खूबसूरत और मशहूर लड़की थी. ग्रेस वॉज अ क्वाइट गर्ल, ग्रेव, ड्रेस्ड इन मॉर्निंग एंड क्वाइट अलोन इन द वर्ल्ड. ग्रेस जो थी वो बिल्कुल खामोश, तबाह, उदास रहने वाली, और जो है मॉर्निंग ड्रेस उसने पहना होता, मीन्स कि वो अक्सर सोख वाले कपड़े पहने रखी थी और वो इस दुनिया में बिल्कुल अकेली थी. द ऑन्ट हु हैड ब्रॉट हर अप हैड रिसेंटली डाइड, जिस आंटी ने उसे पाला था उनका भी हाल ही में इंतकाल हो चुका था, तो इस दुनिया में बिल्कुल अकेली थी. इस तरह से दोनों जो गर्ल्स हैं, बर्दा और ग्रेस, वो डिफरेंट नेचर की गर्ल्स थी. हाउ डिड बर्दा सेलिब्रेट द गुड न्यूज शी हैड रिसीव्ड. बर्दा को जो गुड न्यूज़ मिली थी वो उसने उसको कैसे सेलिब्रेट किया था. बर्दा रिसीव द गुड न्यूज़ बाय बाइंग सम स्वीट्स. बर्दा ने कुछ मिठाइयाँ खरीद कर या कुछ कैंडीज खरीद कर उसने अपनी खुशी की खबर को मनाया. खुशी की खबर क्या थी? उसकी आंट जो मैक थी उन्होंने उन्हें इन्वाइट किया था पिकनिक के लिए, कि वो समर वेकेशन उनके साथ गुजारी. तो इसकी गुड न्यूज़ थी और उसने अपनी फ्रेंड्स के साथ स्वीट्स बाय करके खा के सेलिब्रेट किया था. What did we learn about the aunt from Barda says about her? हमें आंट के बारे में क्या जानने को मिला जैसे कि बर्दा ने उसके बारे में बताया था. We learned that, हमें पता चला, the aunt is a dear, sweetie, jolly person, कि उसकी आंट जो बहुत प्यारी, मीठी, खुशगवार या खुश मिजाज खातून थी. She is kind, generous and understanding, वो बहुत मेहरबान, सही, सहावत करने वाली या खुले दिल की और दूसरे लोगों की बात को समझने वाली औरत थी. What do you think is mean by the statement? इस स्टेटमेंट का, इस बयान का क्या मतलब है? मैरी एंड लो एंड लिल आर गर्ल्स आफ्टर योर ओन हार्ट, कि मैरी और उसके साथ मो और लिल जो उसकी फ्रेंड्स थी, जो गर्ल्स थी, वो दोनों उसी की नेचर की थी. वो आपको कैसे अंदाजा हुआ कि तीनों जो उनके सेम टेस्ट थे. इट मीन्स दैट गर्ल्स हैव सिमिलर टेम्परामेंट्स एंड इंटरेस्ट. इसका मतलब है कि उन लड़कियों के एक जैसे मिजाज थे और इंटरेस्ट और उनकी दिलचस्पियाँ भी जो है, मीन्स कि उनके शौक जो थे वो सारा कुछ एक जैसे ही थे, मीन्स कि उनकी लाइकिंग डिसलाइकिंग सेम थी. व्हाट मेड ग्रेस विस्टफुल, किस चीज़ ने ग्रेस को हसरत ज़दा बना दी, या उसके किस चीज़ की वजह से ग्रेस जो उसने हसरत का इजहार किया. ग्रेस वॉज मेड विस्टफुल बाय द फैक्ट दैट बर्दा हैज़ हर आंट हु हेल्प्ड हर एंड प्लान फॉर हर. ग्रेस जो है वो इस वजह से हसरत ज़दा हुई, इस हकीकत की वजह से हसरत ज़दा हुई कि बर्दा की जो आंट थी वो बहुत ज़्यादा मदद करने वाली थी उसकी, और उन्होंने बर्दा के लिए बहुत कुछ प्लान कर रखा था. ग्रेस हैज़ नो फैमिली टू डू दिस फॉर हर, और जबकि ग्रेस का कोई ख़ानदान नहीं था जो उसके लिए ये सब कुछ करता.
Did Barda think it was a good idea for Grace to work at Clarkman's all summer? کیا بردا نے یہ اچھا سمجھا تھا کہ گریس جو ہے وہ پوری گرمیاں جو ہے کلارک مین کی شاپ پہ وہ کام کرتی؟ نو نہیں، بردا ڈڈ ناٹ تھنک، بردا نے ایسا نہیں سوچا اٹ واز اے گڈ آئیڈیا کہ یہ ایک اچھا آئیڈیا فار گریس ٹو ورک ایٹ کلارک مینز آل سمر، کہ وہ ساری گرمیاں کلارک مین کی دکان پر کام کرے. اس نے بردا نے اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا تھا. شی تھاٹ گریس نیڈیڈ اے ریسٹ، کیونکہ اس نے سوچا تھا کہ گریس جو ہے وہ بہت ویک ہے تو اسے ریسٹ کی ضرورت ہے. For what Grace and Aunt Meg say in their letters, what clues are there to indicate that Grace really want to have a good time staying with Aunt Meg? Grace اور Aunt Meg نے جو خط لکھے تھے ان میں ہمیں کیا clues ملتے ہیں کہ گریس نے واقعی Aunt Meg کے ساتھ ایک اچھا ٹائم گزارا ہے. The clues in their letters indicate that وہ کلوز یا وہ جو سراغ ہیں جو خط میں ہمیں ملتے ہیں وہ کیا تھے؟ گریس نے اس خط میں لکھا تھا I have had a lovely time، کہ میرا ایک بہت اچھا ٹائم گزرا ہے. Aunt Meg writes، Aunt Meg نے لکھا that she always wanted a daughter and she intend to adopt Grace. Aunt Meg نے لکھا کہ انہیں ہمیشہ سے بیٹی کی ایک خواہش تھی اور انہوں نے گریس کو اڈاپٹ کرنے کا ارادہ کر لیا ہے، مینس کہ انہوں نے لے کے پالنے کا ارادہ کر لیا ہے. اور نیکسٹ کوشچن از یوز آف فالوئنگ ورڈز اینڈ فریزز ان سینٹینسز آف یور اون. آپ نے ورڈز اور فریزز کو سینٹینسز میں یوز کرنا ہے. اب ورڈز تو آپ کو پتہ ہے ورڈ جو ہوتا ہے اس کے بارے میں تو آپ جانتے ہیں. فریز کیا ہوتا ہے؟ جب ایک یا ایک سے زیادہ ورڈ جو ایک سے زیادہ ورڈ جب ملا کے لکھے جاتے ہیں نارملی کسی پریپوزیشن کے ساتھ تو وہ کیا بن جاتی ہے؟ فریز. تو ابھی ہم لوگ کرتے ہیں یہاں پہ فرسٹ ورڈ از فٹنگلی، مینس کے مناسب طریقے سے. آکسفورڈ انگلش بک از فٹنگلی فار اسٹوڈنٹس، کہ آکسفورڈ انگلش بک جو ہے وہ طالب علموں کے لیے انتہائی مناسب ہے. مارننگ سوگ، گریس واز آلویز مارننگ ڈریس، گریس ہمیشہ سوگ کے لباس میں ہوتی تھی. وسٹ فلی، بردا واز وسٹ فلی پلاننگ فار گریس، بردا جو ہے وہ حسرت سے گریس کے لیے منصوبہ بنا رہی تھی. سولملی، گریس واز اسٹڈیگ سولملی ان دا اسکول، گریس جو انتہائی سنجیدگی سے اسکول میں پڑھ رہی تھی. انٹینڈ ٹو، بردا ہیز انٹینڈیڈ ٹو سیٹ ہر فرینڈس ہیئر. انٹینڈ ٹو، یہ آپ کے پاس فریز آ گئی کیونکہ اس میں ایک سے زیادہ ورڈ یوز ہو رہے ہیں تو یہ ہماری کیا بن گئی؟ فریز. بردا نے اپنی دوست کو بھیجنے کا ارادہ کیا. کارڈیل، گرم جوش یا سنسیئرلی یا وارملی. سکینہ روٹ کارڈیل لیٹر ٹو ہر آنٹ، سکینہ نے ایک گرم جوش خط اپنی آنٹی کو لکھا، مینس کہ اس نے ایک اپنے دل کی باتوں کا اظہار کرنے کے لیے خط جو ہے وہ اپنی آنٹی کو لکھا. آن پرپز، شی ہیز آن پرپز ٹو ٹاپ دا کلاس ان ایگزام، اس نے امتحانات میں ٹاپ کرنے کا ارادہ کر لیا ہے. آفٹر یور اون ہارٹ، یہ بھی آپ کے پاس فریز ہے. آن پرپز بھی فریز ہے. دے آر ڈیئر ٹو می آفٹر یور اون ہارٹ، وہ بھی مجھے تمہاری طرح ہی عزیز ہیں. ڈارٹڈ، شی لیپڈ فرام دا کاؤچ اینڈ ڈارٹڈ انٹو دا کچن، وہ اچانک کاؤچ مینس کے صوفے کے اوپر سے اچھلی اور کچن میں داخل ہو گئی. تھنک می گریٹفل، مجھے نہ شکر نہ سمجھو. پلیز ڈونٹ تھنک می ان گریٹفل فار ناٹ ایکسیپٹنگ دا پریزنٹ، برائے مہربانی تحفہ قبول نہ کرنے پر مجھے نہ شکری نہ سمجھیے گا.